आदाब नाज़रीन, रोज न्यूज में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेजबान मसूद अहमद। आइए जल्दी से देखते हैं आज की स्पीड रोज न्यूज। असम में 28 मुसलमानों की शहरियत खत्म करके हिरासती कैंप भेज दिया गया। गमगीन रिश्तेदारों की वीडियो वायरल। असम के बारपेटा ज़िले में बंगाली मुस्लिम कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखने वाले 28 मुसलमानों को जिन्हें पहले गैर मुल्की करार दिया गया था, पीर के रोज़ गिरफ्तार करके हिरासती कैंप भेज दिया गया। ये हिरासती कैंप तकरीबन 50 किलोमीटर दूर वाक़ है। सोशल मीडिया पर वायरल वीडियोज़ में गैर मुल्की करार दिए गए 28 मुसलमानों के ख़ानदान के अरकान को बारपेटा के SP दफ्तर के बाहर देखा गया, जब इन्हें पुलिस की गाड़ी में ले जाया जा रहा था। इन अफराद के रिश्तेदार ज़ोर ख़तार रोने लगे। बारपेटा के एक मुकामी कारकुन फारूक खान ने बताया कि ज़िले के मुख्तलिफ इलाक़ों से ताल्लुक़ रखने वाले 28 ख़ानदानों के एक एक फ़र्द को पीर के रोज़ दस्तखत करने के लिए पुलिस स्टेशन बुलाया गया। बाद में इन्हें SP दफ्तर बुलाया गया और ज़बरदस्ती हिरासती कैंप भेज दिया गया। वाज़ेह है कि 22 अगस्त को असम के महकमे दाखिला ने रियासती असम्बली को बताया कि रियासत में कुल 1,19,570 डी वोटर्स हैं, जिनमें से 54,411 टर्बनाइल्स ने गैर मुल्की करार दिया। इन्होंने मज़ीद कहा कि 16 ऐसे अफराद को बांग्लादेश भेज दिया गया है। महकमा दाखिला ने असम्बली में ये भी बताया कि गोपालपारा के माता में वाक़े डिटेंशन कैंप, जो मुल्क का सबसे बड़ा मरकज़ है, इस वक्त 210 गैर मुल्की करार दिए गए अफराद मुक़ीम हैं। इन 28 अफराद को बंगाली मुस्लिम कम्युनिटी के ख़िलाफ़ बढ़ते हुए रद्द-ए-अमल के दरमियान गिरफ़्तार किया गया है। ब्यूरो रिपोर्ट, रोज़ न्यूज़। तेलंगाना के जुन्नूर टाउन में फ़िरका वाराना तशद्दुद। क़बाइली खातून पर कातिलाना हमले के ख़िलाफ़ मुसलमानों की इमलाक को बनाया गया निशाना। तेलंगाना के आसिफाबाद ज़िले के जुन्नूर टाउन में एक क़बाइली खातून की मुबैना इस्मत रेज़ी की कोशिश और इस पर कातिलाना हमले के वाक़े के ख़िलाफ़ मुज़ाहरे करते हुए मुसलमानों के दुकानों और गाड़ियों को तबाह कर दिया और जामा मस्जिद में तोड़ फोड़ की गई। इस वाक़े के बाद जुन्नूर में पुलिस की भारी जमीयत को तैनात कर दिया गया है। ज़राए के मुताबिक 31 अगस्त को मुस्लिम ऑटो ड्राइवर की जानिब से क़बाइली खातून पर हमले के बाद पुलिस ने फौरी तौर पर ड्राइवर को गिरफ़्तार करके जेल भेज दिया। इस वाक़े के बाद क़बाइलियों की जानिब से जुन्नूर बंद का ऐलान किया गया था, जिसके तहत 4 सितंबर को तमाम तिजारती इदारे बंद रहे। ताहम तशद्दुद उस वक्त शुरू हुआ जब हुजूम ने एक मखसूस तबक़े के मकानात, मोटर गाड़ियों, तिजारती इदारों और एक इबादतगाह यानी जामा मस्जिद को निशाना बनाया, जहां मौजूद अशिया को नुकसान पहुंचाया गया। इस दौरान पुलिस की मौजूदगी के बावजूद 3 घंटे तक तशद्दुद जारी रहा और कीमती अशिया को लूट कर दुकानों को आग लगा दी गई। अवाम का इल्ज़ाम है कि पुलिस ने जानबूझकर दंगाइयों को छूट दी, क्योंकि पुलिस की भारी नफरी के बावजूद तशद्दुद को रोकने के लिए कोई इक़दाम नहीं किए गए। जुन्नूर के अक़लियती तबक़े का तकरीबन 20 से 25 करोड़ रुपए का माशी नुकसान हुआ और तमाम दुकानें और कारोबार मुकम्मल तौर पर तबाह हो गए। ब्यूरो रिपोर्ट, रोज़ न्यूज़। मैं DGP साहब तेलंगाना DGP से बात किया हूँ और कल जैनूर में एक लेडी के ऊपर कुछ हमला हुआ, मोलेस्टेशन हुआ। ये न्यूज़ मेरे पास है, वो सही है नहीं है वो
بعد میں معلوم ہوگا. پھر یہ بھی معلوم ہوا کہ ایک آٹو ڈرائیور کو اریسٹ بھی کرے, جیل کو بھجا دیے. آج جو میرے پاس نیوز ہے کہ ایک مسجد کے اوپر وہاں پر کچھ کوشش کی گئی. میں ویڈیوز دیکھ رہا ہوں, اگر سچ ہے نہیں ہے مجھے نہیں معلوم, مگر ڈی جی پی نے مجھ سے ایشور کیا ہے کہ وہ مانیٹر کر رہے ہیں, ایڈیشنل فورسز بھی جا رہے ہیں. ہم امن کی اپیل کر رہے ہیں, ہم تلنگانہ کی سرکار سے اپیل کر رہے ہیں کہ کسی کو بھی قانون اپنے ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں دینی چاہیے, اور جو بھی وائلنس میں انڈلج کر رہا ہے ان کو پوروں کو پکڑنے کی ضرورت ہے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ جو چاہے کسی کے دل میں آ جائے اور میں حرکت کر لوں, میں کسی کے گھر پہ جا کے موٹر سائیکل کو ڈیمیج کروں یا گھر کو ڈیمیج کروں یا کسی کی وہ جلا دوں. میں قانون کی سپریمیسی ہونا چاہیے, رول آف لا کی سپریمیسی ہونی چاہیے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ کوئی موب آئے اور جو چاہے منمانی کر لے. تو مجھے امید ہے, کیونکہ ڈی جی پی مجھے ایشور کیا ہے, اور ہم امید کرتے ہیں کہ وہاں کے ایس پی جو آصف آباد کے ایس پی ہے وہ فوراً حالات کو نارملائز کریں گے, اور جو کوئی بھی اس وائلنس میں انوالو ہے ان کو پوروں کو امیڈیٹلی اریسٹ کر کے ان کو جیل کو بھیجایا جائے گا اور کورٹ سے ان کو سزا دلائی جائے گی. تم مجرم ہو. نتن یاہو کے خلاف اسرائیلی عوام سڑکوں پر اتر آئی. غزہ سے اسرائیلی مغیوں کی لاشیں ملنے کے بعد اسرائیل میں نتن یاہو حکومت کے خلاف احتجاجی مظاہروں کا سلسلہ دوسرے روز بھی جاری رہا. غیر ملکی ذرائع ابلاغ کے مطابق اسرائیلی وزیر اعظم کے خلاف مظاہرے مغربی القدس, تل ابیب اور نتن یاہو کے ذاتی رہائش گاہ کے علاقے کثیریا جیسے متعدد مقامات پر کیے جا رہے ہیں, جس میں مظاہرین کی بہت بڑی تعداد شریک ہے. ہزاروں اسرائیلی غزہ میں جنگ بندی اور قیدیوں کے تبادلے کے سمجھوتے سے گریز کے باعث اسرائیلی وزیر اعظم کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں. احتجاجی مظاہرین کا کہنا ہے کہ غزہ میں اسرائیلی مغیوں کی موت کا ذمہ دار نتن یاہو ہے. مظاہرین کی جانب سے گھر واپس لاؤ فوراً, ابھی اصل کرتا دھرتا تم ہو, تم مجرم ہو جیسے نعروں کے ساتھ اسرائیلی قیدیوں کی فی الفور واپسی کا مطالبہ کیا جا رہا ہے. مظاہرین نے بعض مقامات پر راستے بند کر دیے اور آگ لگا کر احتجاج کیا. مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے اسرائیلی پولیس نے طاقت کا استعمال کیا اور 6 مظاہرین کو حراست میں لے لیا. غزہ میں ہلاک ہونے والے 6 اسرائیلی قیدیوں کی ہلاکت سے متعلق حماس کا کہنا ہے کہ اسرائیلی قیدی امریکی اسلحہ کے ساتھ اور فلسطینی عوام کو قتل کرنے کے لیے کی گئی بمباری میں مارے گئے ہیں. ہائیڈرا کے نام پر 20 لاکھ روپے کا مطالبہ کرنے والا ڈاکٹر ہوا گرفتار. ہائیڈرا کے نام پر 20 لاکھ روپے کا مطالبہ کرنے والا فزیوتھراپی ڈاکٹر بندلو دلیپ سنہا کو پولیس نے گرفتار کر لیا. سنہا نے پروجیکٹ کے مالک راجندر سے یہ کہتے ہوئے 20 لاکھ روپے کا مطالبہ کیا کہ وہ ہائیڈرا سے بغیر پریشانی کے MCO RLLP پروجیکٹ کو دیکھیں گے اور وہ کمشنر رنگناتھ مشرا سے بات چیت کریں گے. راجندر نے پولیس سے شکایت کی اور سنگاریڈی پولیس نے سنہا کو گرفتار کر لیا. پولیس سنہا پر مقدمہ درج کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا. واضح ہے کہ ضلع کے SP چنوری روپیش نے انتباہ دیا کہ اگر کوئی ہائیڈرا کے نام پر غیر قانونی کام کرتا ہے تو سخت کارروائی کی جائے گی. اگر ایسے واقعات ہوتے ہیں تو لوگوں کو پولیس کو فوری اطلاع دینی چاہیے. مسلم ڈرائیور نے 9 افراد کی جان بچائی. ویڈیو وائرل. JCB مسلم ڈرائیور سبحان نے بہادری کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنی زندگی کو خطرے میں ڈال کر 9 افراد کی جان بچائی, جس کی ملک بھر میں ستائش کی جا رہی ہے. سوشل میڈیا میں سبحان تجھے سلام کے نام سے ویڈیوز وائرل ہو رہی ہیں. تلنگانہ میں موسلا دھار بارش سے ریاست میں سب سے زیادہ نقصان ضلع کھمم میں ہوا. ایک دن کی بارش سے عام زندگی ٹھپ ہو کر رہ گئی. دونوں تلگو ریاستوں تلنگانہ اور آندھرا پردیش کی آمد رفت کا مرکز کھمم پوری طرح پانی میں ڈوب گیا. شہری و دیہی علاقوں میں سیلاب کی زد میں آ گئے. سیلابی پانی کئی بریجز پر خطرے کی سطح سے بہہ رہا تھا. شدید بارش اور سیلابی پانی
प्रकाश नगर ब्रिज से भी बह रहा था। इस ब्रिज पर 9 अफराद फंसे थे और मदद के मुंतजिर थे। इन्हें बचाने की किसी में हिम्मत नहीं थी। इसी खतरनाक सैलाब में जेसीबी ड्राइवर सुभान ने बहादुरी का मुजाहरा किया। जेसीबी को ब्रिज तक पहुंचाते हुए 9 अफराद की जान बचाई और इन्हें महफूज मुकाम पर मुंतकिल किया। दिलेराना इक़दाम पर मीडिया ने जब सुभान से सवाल किया कि तुम्हें डर नहीं लगा, सुभान ने कहा कि जिंदगी किसको प्यारी नहीं होती, मुसीबत के वक्त काम आना ही असल जिंदगी है। मैंने एक पल के लिए भी नहीं सोचा था। इसके बाद तय कर लिया कि मैं ब्रिज तक नहीं पहुंचा तो मेरी एक जान जाएगी, अगर पहुंच गया तो 9 अफराद की जिंदगी बचा पाऊंगा। यही सोचकर ब्रिज के पास पहुंचा और लोगों की जिंदगी बचाई। सुभान की इस दिलेरी पर पानी में फंसे हुए 9 अफराद ने सुभान से इज़हार तशक्कुर किया और मकामी अवाम ने सुभान को तहनीत पेश की। आज की स्पीड रोज न्यूज़ में बस इतना ही। मिलते हैं अगली न्यूज़ में।